क्या जाने आप सबके। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की मैं वीडियो में आपको बताना चाहूँगा कि पैसे से ज़्यादा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पैसे से ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ में वो है वक्त। जी, आपने बिल्कुल सही सुना, टाइम। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे। अब जब मैं आपको ये बताऊंगा तो आप ज़रूर, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इससे ज़्यादा इसके ऊपर फोकस करेंगे, क्योंकि हमें ये तो बताया जाता है कि पैसा सबसे हर चीज़ की ज़रूरत है, लेकिन वक्त ही एक ऐसी चीज़ है जो पैसे से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है। अगर आपने इसके ऊपर तवज्जो दे ली तो आपकी बहुत सक्सेसफुल आप अपनी ज़िंदगी जी सकते हैं। दूसरी चीज़, हर इंसान के पास 3 चीजें सेम होती है। पहली चीज टाइम, दूसरी चीज माइंड, दिमाग, और तीसरी चीज दिल। लेकिन अब ये आपके ऊपर होता है कि आप इसको कहाँ इन 3 चीजों को यूज करते हैं। अगर आपने अपना टाइम सही जगह पे यूज कर लिया तो आप कहाँ से कहाँ पहुंच सकते हैं। लेकिन अगर आप ख्वाब ही देखते रहते हैं तो फिर कुछ नहीं हो सकता। दूसरी चीज, या तो ये कि आज तुम वक्त के साथ खेलो, तो दूसरा क्या कल वक्त तुम्हारे साथ खेले। कि आज तुम्हारे पास 2 ऑप्शन है, एक वो जो आप खुद चाहते हो, क्या कल जो वक्त तो आपके साथ चाहेगा। अब ये आपके ऊपर है। तो अगर आप ख्वाब देखते हो और उन ख्वाबों को पूरा नहीं कर सकते ना, तो ऐसे ख्वाबों को देखना छोड़ दो। ना कोई बिल गेट्स के पास एक दिन में पूरे 28 घंटे थे, ना किसी और के पास। हर इंसान के पास 24 घंटे होते हैं। अब वो उसके ऊपर रहते हैं वो 24 घंटों को किस तरह यूटिलाइज करता है। हमेशा याद रखना, अल्लाह ताला हमेशा इंसान की सलाहियत से ज्यादा उसको मुसीबतें नहीं देता, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि आप अपनी सलाहियत हो कोई यूज ना सही तरह कर पाए, ना अपनी सलाहियतों को जान पाए सही तरह कि आपके अंदर क्या काबिलियत है। अल्लाह ये भी कहता है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूं। अगर वक्त की कदर करना चाहते हो ना, तो 1 घंटा किसी का इंतजार करके देखो। 1 घंटा आपको वो ऐसा लगेगा कि जैसे सदियों से आप किसी का इंतजार कर रहे हैं। ऐसे ही आप अपने वक्त को ज़ाया करते हैं। वक्त की कदर करना चाहते हैं आप, तो जाके मजदूर से पूछे जो पूरा दिन किसी की आस पे मजदूरी की आस में बैठा होता है और उसको एक टाइम की रोटी नसीब नहीं करती। वक्त की कदर चले जाते हैं तो जाके स्टूडेंट से पूछो, तो पूरा साल मेहनत करता है और आखिर दिन पेपर इम्तिहान में फेल हो जाता है। वक्त की अगर हमारे पास इतना वक्त है कि हम 5 मिनट कह के सोशल मीडिया में बैठते हैं, लेकिन वो 5 मिनट हमें इतना भी पता नहीं चलता कि वो 5 मिनट हमारे घंटों में तब्दील हो जाते हैं और हमें जरा सी अहमियत का एहसास नहीं होता। हर कोई सुबह उठ के पहला काम ये जरूर करता होगा सोशल मीडिया ओपन करके कि किसी का मेरे पास मैसेज तो नहीं आया, या किसी के फिर नोटिफिकेशन तो नहीं आई फेसबुक की, या किसी ने मुझे पैसे तो नहीं आए मेरे पास। हम ऐसे नोटिफिकेशन को देखते हैं जैसे कि वो हमारे ही वेट में बैठे हो, वो हमारे ही मैसेज का इंतजार कर रहे हो। लोगों की परवाह करना छोड़ दो। ऐसा छल्ला मत बनो जो हर एक के हाथ में आ जाए, वरना तुम कभी अपनी वैल्यू नहीं जान पाओगे। कभी तुम किसी के साथ किसी के भी नहीं हो पाओगे ना। जिन लोगों के लिए तुम अपना वक्त ज़ाया करते हो वही लोग तुम्हें कल कहेंगे, देख लेना ये वक्त आता है कि तुम क्या करता है, तेरे वक्त क्या करता रहा तू पूरी जिंदगी, तूने क्या किया। हर कोई जो आज आपका अपना सगा बनता है ना, फिर वो एक दिन वो भी आपके साथ नहीं रहेगा अगर आपने अभी तक अपने वक्त की वैल्यू ना जानी। एक टीचर अपने स्टूडेंट को नदी के पास लेके गया और वहां पे चुप होके बैठ गया। 1 घंटा वो खामोशी से बैठा नदी को देखते रहे। स्टूडेंट किसी की मिजाज नहीं हुई कि स्टूडेंट से पूछे आप ऐसा क्यों कर रहे हो। एक स्टूडेंट ने पूछ ही लिया, सर हम पूरे नदी के पास बैठे हैं, हम नदी के अंदर तैरेंगे कब। टीचर ने जवाब दिया, जब नदी का बहाव स्लो हो जाएगा, रुक जाएगा। तो एक स्टूडेंट ने उसी सवाल को पूछा, सर नदी का बहाव कभी नहीं रुकेगा। तो टीचर ने कहा ऐसे ही वक्त कभी किसी के लिए नहीं रुकेगा, चाहे वो अच्छा वक्त हो चाहे क्या वो बुरा हो। अब ये आपके ऊपर होता है कि आप उससे लड़ते कैसे हैं। और ये हमेशा बात याद रखना, वक्त हमेशा चेंज होता है। अगर अच्छा वक्त है तो बुरा वक्त भी आएगा, और अगर बुरा वक्त है तो एक अच्छा वक्त भी आएगा आपके ऊपर। इसलिए
اپنی اہمیت کو جانے آپ. بل گیٹس کو تو ہر کوئی جانتا ہوگا، لیکن آپ کو پتا ہے کہ وہ سوتے وقت جرابوں کو پہن کے سوتے تھے، کہ اس لیے کہ مجھے صبح اٹھ کے ان کو پہننے پہ ٹائم ویسٹ نہ ہو، میرا وقت اس پہ ضائع نہ ہو. آپ جانتے ہیں جرابیں پہننے میں زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 منٹ لگتے، زیادہ سے زیادہ، اور وہ ان کو بھی قیمتی سمجھتے تھے. ایسے کامیاب ہو جاتا ہے. کامیاب صرف اس وجہ سے نہیں ہو جاتا کہ خواب دیکھتے ہیں. اور آپ میں سے ہر کوئی نے ایسا خواب ضرور دیکھا ہوگا کہ آپ کی کوئی ایسی نہ کوئی خواہش آپ نے ضرور کی ہوگی جو آپ کو پورا نہ کر پائے. کامیاب شخص میں اور ناکام شخص میں صرف 2 چیزوں کا فرق ہوتا ہے. کامیاب شخص جو چیز کو خواب دیکھتا ہے اس کو وہ حقیقت بنا کے رہتا ہے، اور ناکام شخص اس کے خواب ہی دیکھتا رہ جاتا ہے. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سا بننا ہے، کس چیز کو چوز کرتے ہیں اور کس شعبے میں بننا ہے. آپ کامیاب بننا چاہتے ہیں یا ناکام؟ لوگ کل کی بات سے ہی دن کا آغاز کرتے ہیں. تو میرے دوست، ہر روز سورج نئی جگہ سے نکلتا ہے، اسی وقت ہوتا ہے. آپ کے پاس یہ افسوس کر کے گزار کے ٹائم ویسٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کیا یہ ہوتا ہے؟ یہی کامیاب اور ناکامیاب ہے. ناکامیاب اور اس میں ایک اور چیز کا فرق ہوتا ہے. ناکامیاب شخص ہمیشہ کل کی باتوں کے اوپر افسوس ہی کرتا رہتا ہے کہ مجھے ناکامی ہوئی تو آج بھی میں ناکام نہیں رہوں گا، یہ میرے سے غلط ہوا تو آج بھی مجھ سے غلط ہی ہوگا. لیکن کامیاب شخص یہ جانتا ہے کہ آج کا اور کل میں فرق ہے، وہ اپنے دل کو یوٹیلائز کرنا جانتا ہے. کتنی مطلبی چیز ہے. جو اس کے آج ہے اس کی قدر نہیں کرتا، اور جو اس کے وقت نہیں ہوتا اس کے پیچھے بھاگتا ہے اور ضد بنا لیتا ہے کہ مجھے اس کو چاہیے. اسی طرح وقت کی مثال ہے. اگر آج آپ بہت فیمس ہیں کہ لوگ آپ سے باتیں کرتے ہیں تو اس کا ہرگز مطلب نہیں کل بھی لوگ آپ سے مطلب کریں گے باتیں. ہمیشہ یاد رکھنا لوگ صرف مطلب کے فرض ہوتے ہیں. اگر آپ سے مطلب ہے تو وہ آپ سے باتیں کریں گے اور آپ سے خوش ہو کے ملیں گے، لیکن جیسے ہی ان کو آپ کو مطلب ختم ہونے لگے تو وہ اپنی بات کہنے کے دکھا دیں گے. تو اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ ان کو موقع دیں گے بات اپنی دکھانے کا، یا اپنے آپ کو ایسا بنائیں گے کہ لوگ اپنی بتائیں گے یہ میرا دوست تھا، یہ میرا رشتہ دار تھا. ایک غریب شخص سے اگر کسی کا تعلق بھی ہونا تو وہ کبھی اپنا بھی تعلق بتاتے ہیں، اور امیر شخص سے اگر دور کا بھی تعلق ہونا تو وہ بتاتے ہیں یہ میرا فلاں کا بیٹا ہے. تب آپ کے اوپر ہے، سب کچھ آپ کے اوپر ہوتا ہے. کوئی نہیں آپ کا وقت بدلے گا، وقت آپ ہی کو بدلنا پڑے گا. اس سے یاد رکھنا، جس چیز سے آپ کو 1 روپے بھی ملتا ہے نا اس کے اوپر اپنا وقت انویسٹ کرنا، نہ کہ ایسا کہ کوئی اسٹیٹس دیکھنے سے کوئی پیسہ ملے گا، نہ کوئی فیس بک پہ آپ کو پوسٹ کرنے سے پیسہ ملے گا، نہ انسٹاگرام سے. ہمیشہ اس کے اوپر یوٹیلائز کرو جس سے آپ کو پیسہ ملے. یہ اگر آپ بات کو جان لیا نا آپ نے تو آپ کو وقت اور منی کی انویسٹمنٹ کرنے کا پتہ چل جائے گا. اسی وجہ سے کامیاب شخص اور ناکام شخص میں یہی فرق ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو جانتا نہیں ہے کہ وقت کو اور پیسے کو کہاں انویسٹ کرنا ہے. اس ٹائم پہ پچھلے سال 115 میٹر بھاگے اور وہ 1 سیکنڈ بھاگنے کا 1 منٹ اور انہوں نے چارج کیا، لیکن ان کو آپ کو یہ پتا ہے کہ اس 1 منٹ ڈونر کو چارج کرنے کے لیے انہوں نے 20 سال محنت کی. یہ ہوتا ہے وقت کی انویسٹمنٹ، کہ وقت کو صحیح جگہ یوز کرنا ہے. آج کل تو ہم اتنے بے صبرے ہو گئے ہیں کہ ہمیں ایسے چاہیے کہ چٹکی بجاؤ اور چیز حاضر ہو. ہم یوں کریں تو ہمارے آگے ڈگری ہو، ہم یوں کریں تو ہمارے آگے جاب ہو، ہم یوں کریں تو ہم میری کوٹھی میں بیٹھے ہوں. ایسا نہیں ہوتا دوست. یہ صرف فلموں میں اچھا لگتی ہے باتیں. ریئل لائف اس سے بہت بری ہے. ریئل لائف ذرا اس سے بہت زیادہ ڈفرینٹ ہے. تو بس میں جاتے جاتے آپ کو اتنا بتانا چاہوں گا کہ اپنے خوابوں کی دنیا میں مت جیو، اپنے کمفرٹیبل زون سے باہر آؤ اور وقت کی اہمیت کو جانو. تو میں یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی. تو اسی طرح اور ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر پسند آتی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں.